बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असहाबे कहफ के वाक़ये से मुताल्लिक पहली वीडियो में हमने जाना था कि असहाबे कहफ कौन थे, उनका वाक़या किस ज़माने में रूनुमा हुआ और उनकी गार में पनाह लेने की क्या वजूहात थीं। आज हम जानेंगे कि असहाबे कहफ की तादाद कितनी थी, उनके क्या नाम थे, उनके नाम की क्या बरक़ात हैं, उन्हें कुरान करीम में अजीब निशानी क्यों कहा गया, उन्होंने गार में दाखिल होने के बाद बारगाह इलाही में क्या इल्तिजा की, ये कितने अरसे तक सोते रहे, ये किस वक्त गार में दाखिल हुए और किस वक्त उठे, और उठने के बाद उन्होंने क्या गुमान किया। असहाबे कहफ की तादाद में जब लोगों का इख्तिलाफ हुआ तो ये आयत मुबारका नाजिल हुई कि अब लोग कहेंगे कि वो 3 हैं जबकि चौथा उनका कुत्ता है, और कुछ कहेंगे वो 5 हैं और छठा उनका कुत्ता है। ये सब बगैर देखे अंदाजे हैं। और कुछ कहेंगे वो 7 हैं और 8वां उनका कुत्ता है। तुम फरमाओ, मेरा रब उनकी तादाद खूब जानता है, उन्हें बहुत थोड़े लोग जानते हैं, तो उनके बारे में बहस ना करो मगर उतनी ही जितनी जाहिर हो चुकी है, और उनके बारे में इनमें से किसी से कुछ ना पूछो। चुनाचा फरमाया कि अब लोग कहेंगे यानी ईसाई, जैसा कि इनमें से सैयद नामी आदमी ने कहा कि वो 3 हैं जबकि चौथा उनका कुत्ता है, और आखिर नामी आदमी ने कहा कि वो 5 हैं और छठा उनका कुत्ता है। ये सब बगैर देखे अंदाजे हैं, यानी ये दोनों अंदाजे गलत हैं। वो ना 3 हैं ना 5, और कुछ कहेंगे वो 7 हैं और 8वां उनका कुत्ता है, और ये कहने वाले मुसलमान हैं। अल्लाह ताला ने इनके कौल को साबित रखा क्योंकि उन्होंने जो कुछ कहा वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म हासिल करके कहा। तुम फरमाओ, मेरा रब इनकी तादाद खूब जानता है, क्योंकि तमाम जहानों की तमाम तफसीलात और गुज़िश्ता और आइंदा की कायनात का इल्म अल्लाह ताला ही को है या जिसको वो अता फरमाए। मजीद फरमाया कि असहाबे कहफ की तादाद को बहुत थोड़े लोग जानते हैं। असहाबे कहफ की तादाद के मुतालिक कवी तरीन कौल ये है कि वो 7 हज़रात थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा ने फरमाया कि मैं उन्हीं कलील में से हूँ जिनका आयत में इस्तिस्ना फरमाया गया है। फिर आपने फरमाया कि असहाबे कहफ की तादाद 7 है और 8वां उनका कुत्ता है। असहाबे कहफ के नामों में अगरचा किसी कदर इख्तिलाफ है, लेकिन हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा की रिवायत पर जो खाजिन में हैं उनके नाम ये हैं: मकसलमीना, यमलीखा, मरतूनस, बैनूनस, सारिनूनस, जूनमानस, कशफी, तनूनस, और उनके कुत्ते का नाम कितमीर है। असहाबे कहफ के नाम बड़े बाबरकत हैं, और अकाबिर बुजुर्गान दीन ने इनकी फ़वाइद व ख़वास बयान फरमाए हैं कि अगर यह अस्मा लिखकर दरवाजे पर लगा दिए जाएं तो मकान जलने से महफूज रहता है, सरमाए पे रख दिए जाएं तो वो चोरी नहीं होता, कश्ती या जहाज उनकी बरकत से गर्क नहीं होता, भागा हुआ शख्स इनकी बरकत से वापस आ जाता है, कहीं आग लगी हो और ये अस्मा कपड़े में लपेट कर डाल दिए जाएं तो वो बुझ जाती है, बच्चे के रोने, बारी के बुखार, दर्द सर, उगने से बयान यानी खास किस्म के दिमागी झटके और दौरे, यूं ही खुशकियों तरीके सफ़र में जान माल की हिफाजत, अकल की तेज़ी और कैदियों की आज़ादी के लिए ये अस्मा लिख कर तावीज़ की तरह बाजू में बांधे जाएं। कुरान करीम में असहाबे कहफ को अजीब निशानियों में से एक निशानी करार दिया गया, जैसा कि इरशाद बारी ताला है, क्या तुम्हें मालूम हुआ कि पहाड़ी गार और जंगल के किनारे वाले हमारी निशानियों में से एक अजीब निशानी थे। यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या तुम हमारी निशानियों में से सिर्फ असहाबे कहफ के वाक़ये को बहुत बड़ी ताज्जुब खेज़ निशानी समझते हो? सो ऐसा नहीं है, ये वाहिद बड़ी और अजीब निशानी नहीं है। ये वाक़या हमारी कुदरत के बेशुमार वाक़यात में से एक निहायत मामूली वाक़या है। ज़मीन और आसमान की पैदाइश, दिन रात का आना जाना, सूरज चाँद की इताद गुजारी, वसीअ समंदर, बुलंद व बाला पहाड़, क्या ये सब हमारी बड़ी निशानियाँ नहीं? कुदरत की ये सब निशानियाँ बता रही हैं कि अल्लाह हर शय पर कादिर है। इन्हें अल्लाह ताला ने अजीब निशानियों में से एक निशानी इसलिए करार दिया क्योंकि इस वाक़ये में बहुत सी नसीहतें और हिकमतें हैं। असहाबे कहफ रूम के शहर अफसूस के रहने वाले चंद बाईमान नौजवान थे जो रूमी बादशाह की औलाद और रूम के सरदार थे, और इनका ताल्लुक ऊंचे घरानों और अवाइदीन सल्तनत से था और बुत परस्ती से इंतहाई बेजार थे। उनके ज़माने में दकियानूस नामी एक बड़ा जाबिर बादशाह था
جس کے ظلم و جبر سے پریشان ہو کر یہ لوگ اپنا ایمان بچانے کے لیے اس کے دربار سے بھاگ نکلے اور قریب کے پہاڑ میں ایک غار کے اندر پناہ گزین ہوئے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر دعا مانگی۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ہمارے رب، ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما اور ہمارے لیے ہمارے معاملے میں ہدایت کے اسباب مہیا فرما، یعنی ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما اور ہدایت و نصرت اور رزق و مغفرت اور دشمنوں سے امن عطا فرما، اور ہمارے لیے ہمارے معاملے میں ہدایت کے اسباب مہیا فرما۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی فریاد سنی اور ان پر نیند مسلط کر دی گئی۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تو ہم نے ان کے غار میں ان کے کانوں پر گنتی کے کئی سال پردہ لگا رکھا، یعنی انہیں ایسی نیند سلا دیا کہ کوئی آواز بیدار نہ کر سکے، اور یہ لوگ 309 برس تک اسی حال میں سوتے رہ گئے۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور وہ اپنے غار میں 300 برس ٹھہرے 9 اوپر۔ جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی تو کفار کہنے لگے کہ ہم 300 برس کے متعلق تو جانتے ہیں کہ اصحاب کہف اتنی مدت تک غار میں رہے، مگر ہم 9 برس کو نہیں جانتے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ شمسی سال جوڑ رہے ہو، اور قرآن مجید میں قمری سال کے حساب سے مدت بیان کی ہے، اور شمسی سال کے ہر 100 برس میں 3 سال قمری بڑھ جاتے ہیں۔ دقیانوس نے جب ان لوگوں کو تلاش کرایا اور اس کو معلوم ہوا کہ یہ لوگ غار کے اندر ہیں تو وہ بے حد ناراض ہوا، اور فرتے غیظ و غضب نے یہ حکم دے دیا کہ غار کو ایک سنگین دیوار اٹھا کر بند کر دیا جائے تاکہ یہ لوگ اسی میں رہ کر مر جائیں اور وہی غار ان لوگوں کی قبر بن جائے۔ مگر دقیانوس نے جس شخص کے سپرد یہ کام کیا تھا وہ بہت ہی نیک دل اور صاحب ایمان آدمی تھا۔ اس نے اصحاب کہف کے نام، ان کی تعداد اور ان کا پورا واقعہ ران کی ایک تختی پر کندہ کرا کر تانبے کے صندوق کے اندر رکھ کر دیوار کی بنیاد میں رکھ دیا، اور اسی طرح کی ایک تختی شاہی خزانے میں بھی محفوظ کرا دی۔ کچھ دنوں کے بعد دقیانوس بادشاہ مر گیا اور سلطنتیں بدلتی رہی، یہاں تک کہ ایک نیک دل اور انصاف پسند بادشاہ جس کا نام بیدروس تھا تخت نشین ہوا، جس نے 68 سال تک بہت شان و شوکت کے ساتھ حکومت کی۔ اس کے دور میں مذہبی فرقہ بندی شروع ہو گئی اور بعض لوگ مرنے کے بعد اٹھنے اور قیامت کا انکار کرنے لگے۔ قوم کا یہ حال دیکھ کر بادشاہ رنج و غم میں ڈوب گیا، اور وہ تنہائی میں ایک مکان کے اندر بند ہو کر بارگاہ الہی میں نہایت بے قراری کے ساتھ گریہ وزاری کر کے دعائیں مانگنے لگا کہ یا اللہ ایسی کوئی نشانی ظاہر فرما دے تاکہ لوگوں کو مرنے کے بعد زندہ ہو کر اٹھنے اور قیامت کا یقین ہو جائے۔ بادشاہ کی یہ دعا مقبول ہو گئی، اور اسی زمانے میں بکریوں کے ایک چرواہے نے اپنی بکریوں کو ٹھہرانے کے لیے اسی غار کو منتخب کیا اور دیوار کو گرا دیا۔ دیوار گرتے ہی لوگوں پر ایسی ہیبت و دہشت سوار ہو گئی کہ دیوار گرانے والے لرزہ پر اندام ہو کر وہاں سے بھاگ گئے، اور اصحاب کہف بحکم الہی اپنی نیند سے بیدار ہو کر اٹھ بیٹھے، چہرے شگفتہ، طبیعت خوش، زندگی کی تر و تازگی موجود، اور ایک دوسرے سے سلام و کلام میں مشغول ہو گئے۔ پھر نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ نماز سے فارغ ہو کر جب ان لوگوں کو بھوک لگی تو ان لوگوں نے اپنے ایک ساتھی یملیخا سے کہا کہ تم بازار جا کر کچھ کھانا لاؤ، اور نہایت خاموشی سے یہ بھی معلوم کرو کہ دقیانوس ہم لوگوں کے بارے میں کیا ارادہ رکھتا ہے۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، پھر ہم نے انہیں جگایا تاکہ دیکھیں کہ 2 گروہوں میں سے کون ان کے ٹھہرنے کی مدت زیادہ درست بتاتا ہے، اور آگے ارشاد فرمایا اور ویسا ہی ہم نے انہیں جگایا تاکہ آپس میں ایک دوسرے سے حالات پوچھیں۔ ان میں سے ایک کہنے والے نے کہا تم یہاں کتنی دیر رہے ہو؟ چند افراد نے کہا کہ ہم 1 دن رہے ہیں یا 1 دن سے کچھ کم وقت۔ دوسروں نے کہا تمہارا رب خوب جانتا ہے جتنا تم ٹھہرے ہو، تو اپنے میں سے ایک کو یہ چاندی دے کر شہر کی طرف بھیجو تاکہ وہ دیکھے کہ وہاں کون سا کھانا زیادہ عمدہ ہے، پھر تمہارے پاس اسی میں سے کوئی کھانا لے آئے، اور اسے چاہیے کہ نرمی سے کام لے اور ہرگز کسی کو تمہاری اطلاع نہ دے۔ بے شک اگر انہوں نے تمہیں جان لیا تو تمہیں پتھر ماریں گے یا تمہیں اپنے دین میں پھیر لیں گے، اور اگر ایسا ہوا تو پھر تم کبھی بھی فلاح نہ پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے انہیں سلایا ویسے ہی ایک مدت کے بعد جب انہیں جگایا تاکہ آپس میں ایک دوسرے سے حالات پوچھیں اور اللہ تعالیٰ کی قدرت عظیمہ دیکھ کر ان کا یقین زیادہ ہو اور وہ اس کی نعمتوں کا شکر ادا کریں،
चुनाचा जब वो बेदार हुए तो उनमें से एक कहने वाले यानी मकसलमीना, जो उनमें सबसे बड़े और उनके सरदार थे, कहने लगे, तुम यहाँ कितनी देर रहे हो? चंद अफराद ने कहा कि हम यहाँ 1 दिन रहे हैं, या 1 दिन से कुछ कम वक्त, क्योंकि वो गार में तुलुए आफताब के वक्त दाखिल हुए थे और जब उठे तो आफताब गुरूब होने के करीब था। इससे उन्होंने गुमान किया कि ये वही दिन है। बकिया लोगों ने कहा कि तुम्हारा रब खूब जानता है जितना तुम ठहरे हो, कि थोड़ा अरसा हुआ है या ज्यादा, तो अपने में से एक को ये चांदी देकर शहर की तरफ भेजो, ताकि वो जाकर देखे कि वहाँ कौन सा खाना ज्यादा उम्दा है जिसमें हुर्मत का कोई शुबा ना हो। फिर वही खाना ले आए, और जाने वाले को चाहिए कि आने जाने में नरमी से काम ले और हरगिज किसी को तुम्हारी इत्तला ना दे। असहाबे कहफ अपने साथ दकियानूसी सिक्के लेकर गए थे और सोते वक्त उन्हें अपने सिरहाने रख लिया था। इससे मालूम हुआ कि मुसाफिर को खर्च साथ में रखना तरीका तवक्कुल के खिलाफ नहीं। असबाब साथ रखे और भरोसा अल्लाह ताला पर रखे। जब यमलीहा गार से निकलकर बाहर गए तो उनके साथ क्या मामलात पेश आए, उनकी किन लोगों से मुलाकात हुई और उसके बाद असहाबे कहफ के साथ क्या हुआ, इसको जानने के लिए हमारी अगली वीडियो जरूर देखिए। इसी तरह के मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियोस पर वक्त आप तक पहुंच सकें।